को छोड़ा है, लेडीज बैठे हुए थे, बाकी 17-18 बंदे हम लोगों का नहीं है, 27 बंदे टोटल गाड़ी में थे, बाकी लेडीज 4-5 बैठे हुए थे, हम भी लेडीज के साथ बैठे हुए थे, हमको छोड़ा है, बाकी हम लोगों को बंदे ले गए। फायरिंग पूरा घंटा स्टार्ट था हम लोगों के ऊपर, कोई हम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिला यहाँ से। घोटकी में डाकुओं का मुसाफिर बस पर धावा, बस में सवार 19 मर्दों को अगवा कर लिया, डाकुओं ने तमाम खवातीन को छोड़ दिया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक बस में 25 अफराद सवार थे, बस सादकाबाद से कोयटा जा रही थी। डाकू शदीद धुंध का फ़ायदा उठाते हुए गन्ने की फसल में फरार हो गए। पुलिस और रेंजर्स की जानिब से डाकुओं का ताक़ुब जारी। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध, हद निगाह मुतासिर होने पर मोटरवे M1 पेशावर से सवाबी, M2 ठोकर नियाज बेग से हिरन मीनार, M3 फैसपुर जंक्शन से जड़ावाला और M4 शेरशाह से पिंडी भटिया तक बंद। मुख्तलिफ इलाकों में कौमी शाहराह पर भी धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। मोटरवे पुलिस की शहरियों को धुंध के औकात में गैर ज़रूरी सफ़र न करने की हिदायत। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों की फ़ज़ा आज भी इंतहाई मुज़र सेहत। अब से कुछ देर पहले लाहौर 463 पार्टिकुलेट मैटर्स के साथ दुनिया के बड़े आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर। आलमी माहौलियाती वेबसाइट के मुताबिक फैसलाबाद 622 AQI के साथ मुल्क का आलूदा तरीन शहर। पेशावर में फ़ज़ाई आलूदगी का इंडेक्स 440 रिकॉर्ड। महकमा माहौलियात पंजाब के मुताबिक कसूर का AQI 416, फैसलाबाद का 320, शेखुपुरा का 317 और रावलपिंडी का 309 रिकॉर्ड। कराची और बलूचिस्तान में ज़लज़ले के झटके, ज़लज़ले की शिद्दत 5.2 और गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड। ज़लज़ले का मरकज़ कराची से 87 किलोमीटर दूर सुमियानी में था। ज़लज़ले से सदर और क्लिफ्टन में घर और दफातर लरज़ गए। चंद घंटे पहले सिब्बी और गिरदो नवा में भी ज़लज़ला आया। शिद्दत 3.2 रिकॉर्ड की गई थी। ज़लज़ले का मरकज़ सिब्बी के जनूब मगरिब में 53 किलोमीटर दूर था। हुकूमत का पेट्रोल की कीमत 263 रुपये 45 पैसे बरकरार रखने का फैसला। डीजल की कीमत में 14 रुपये फ़ी लीटर कमी, नई कीमत 265 रुपये 65 पैसे हो गई। पेट्रोलियम डिवीज़न के मुताबिक नोटिफिकेशन मट्टी के तेल की कीमत 12 रुपये 32 पैसे फ़ी लीटर कमी के बाद नई कीमत 180 रुपये 54 पैसे फ़ी लीटर हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बिजली तरसील कार और पैदावारी कंपनीज़ की निजकारी तेज़ करने की हिदायत। तरसीली निज़ाम में बेहतरी के मंसूबों को जल्द मुकम्मल करने का भी हुक्म। वज़ीर आज़म का कहना है कि निजकारी से मुसाबकत पर मबनी मार्केट ही मुल्क में तवानाई के मसाइल का पायदार हल है। साबिक़ चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड काजी फायज़ ईसा को धमकियां देने के मुकदमे का फैसला आ गया। कलअदम TLP के पीर ज़हीरुल हसन शाह को 35.5 साल कैद की सज़ा। इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर की अदालत का मुजरिम पीर ज़हीरुल हसन शाह को 6 लाख रुपए जुर्माना अदा करने का भी हुक्म। मुजरिम के खिलाफ 2024 में धमकियां देने पर मुकदमा दर्ज किया गया था। हुकूमत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को उसके बानी से मुलाकात कराने की इजाज़त देने का इशारा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का रवैया बेहतर हुआ है। PTI वाले जेल मैनुअल की पासदारी करें तो बानी PTI से मुलाकात हो जाएगी। जेल मैनुअल की खिलाफ वर्जी कोई भी करेगा उसकी मुलाकात बंद होगी। सरगोदा में पुलिस गाड़ी ट्रेन से टकरा गई, 2 एहलकार शहीद 3 जख्मी। IG पंजाब का फर्ज की राह में शहीद पुलिस जवानों को खिराज अक़ीदत। कराची के इलाके PIB कॉलोनी में सिक्योरिटी गार्ड की फायरिंग, एक शख्स हलाक। सिक्योरिटी गार्ड का दावा है कि मुबैना डाकू साथियों के साथ शहरी से मोबाइल फ़ोन छीन रहा था। पुलिस के मुताबिक हलाक मुबैना डाकू से असलहा बरामद नहीं हुआ। वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तफ्तीश, डालमिया रोड पर मुबैना मुकाबला, एक जख्मी डाकू समेत 2 मुलज़िमान गिरफ्तार। कराची के इलाके गुलशन व्यवहार के करीब गाड़ी की टक्कर से खातून जा बहक। सुपर हाईवे जमाली पुल के करीब लकड़ियों से लदा ट्रक कार पर उलट गया, कार को नुकसान, कार सवार अफराद महफूज रहे। औरंगी टाउन मोमिनाबाद में वाटर टैंकर की टक्कर, 2 अफराद जख्मी। जिला कुरम में माली खेल कबाइल के रहनुमा हाजी काकई की लाश मिल गई। पुलिस के मुताबिक हाजी काकई की लाश बुशहरा के करीब दरियाए कुरम से मिली। 2 रोज से लापता हाजी काकई को तशद्दुद के बाद कत्ल किया गया।
اسلام آباد میں ٹریفک پولیس اہلکاروں پر تشدد کرنے والے ملزم عاقب خان کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی۔ سداد دہشت گردی عدالت کے سامنے پروسیکیوٹر نے وکیل صفائی کی اس دلیل کی مخالفت کی کہ ملزم برطانوی شہری ہے اور اسے پاکستانی قوانین کا پتہ نہیں۔ پروسیکیوٹر نے کہا غیر ملکیوں کو پاکستانی قوانین کی زیادہ پاسداری کرنی چاہیے اور ملزم کے پاس موجود اسلحہ ثابت کرتا ہے کہ وہ ٹریفک اہلکار کو جان سے مارنا چاہتا تھا۔ ملزم نے I-8 مرکز کے عوامی مقام پر خوف و ہراس پھیلایا جس پر دہشت گردی کی دفعہ بنتی ہے۔ سڈنی میں حملہ کو دبوچ کر بندوق چھیننے والے شامی ہیرو احمد الاحمد کی آسٹریلیا سمیت دنیا بھر میں پذیرائی۔ آسٹریلوی ریاست نیو ساؤتھ ویلز کے پریمیئر نے اسپتال میں زیر علاج احمد سے ملاقات کی، بہادری کی تعریف کی۔ امریکی اربپتی ولیم ایکمن کا دلیری دکھانے والے احمد کے لیے $1 لاکھ انعام کا اعلان۔ آن لائن فنڈز اکٹھا کرنے کی مہم بھی شروع، $10 لاکھ جمع کر لیے۔ گورنر سندھ کامران خان ڈسوری کی پاکستان میں شام کے سفیر سے ٹیلی فون پر گفتگو۔ سڈنی میں لوگوں کی جانیں بچانے والے شامی شہری احمد الاحمد کی تعریف۔ شامی سفیر ڈاکٹر رمیز کا گورنر سندھ سے اظہار تشکر، کہا ملاقات کے لیے جلد کراچی آئیں۔ سڈنی میں فائرنگ کا واقعے کے بعد ایشز سیریز کے تیسرے ایڈیلیڈ ٹیسٹ میں سیکیورٹی بڑھانے کا فیصلہ۔ آسٹریلوی میڈیا کے مطابق سیکیورٹی ریسپانس سیکشن کو اسٹیڈیم کے ارد گرد تعینات کیا جا رہا ہے۔ انگلینڈ کے سابق کپتان مائیکل وان کا فائرنگ کے وقت قریبی ریسٹورانٹ میں فیملی کے ساتھ موجود ہونے کا انکشاف۔ مائیکل وان کا کہنا تھا کہ ریسٹورانٹ میں بند ہونا بہت خوفناک تھا، ہم محفوظ گھر پہنچے۔ سڈنی بونڈائی بیچ پر فائرنگ سے ہلاکتوں کی تحقیقات جاری۔ آسٹریلیا کا حملہ کے بارے میں معلومات کے لیے بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی سے رابطہ۔ آسٹریلوی حکام نے اب تک نہیں بتایا کہ ملزم ساجد اکرم 1998 میں کس ملک سے آسٹریلیا پہنچا تھا۔ ساجد کے بیٹے نوید کے ساتھ کام کرنے والا شخص کہہ چکا ہے کہ اس کے خیال میں نوید اکرم کے والد کا تعلق بھارت سے ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ روس اور یوکرین کی جنگ کے خاتمے کے معاہدے کے بہت قریب ہیں۔ یوکرینی اور یورپی قیادت سے جنگ بندی پر بات ہوئی، امن منصوبے کو یورپی رہنماؤں کی مکمل حمایت حاصل ہے۔ جنگ بندی پر روسی صدر پوتن سے بھی بات ہوئی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا کل تک BBC کے خلاف $1 ارب کا ہتک عزت کا دعویٰ دائر کرنے کا اعلان۔ اوول آفس میں صحافیوں سے گفتگو میں صدر ٹرمپ نے کہا BBC نے امریکی کیپٹل پر حملے سے پہلے حامیوں سے کی گئی 2021 کی تقریر میں ترمیم کر کے نشر کی۔ وہ آج یا کل BBC کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کریں گے۔ اور FBI نے امریکی ریاست کیلیفورنیا اور نیو اورلینز میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا، 4 افراد گرفتار۔ منصوبہ ساز سال نو کی تقریبات کے موقع پر مختلف اہداف کو نشانہ بنانا چاہتے تھے۔